नाज़रीन आदाब तस्लीमात, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहतशम एहतशाम। उर्दू चैनल के खुसूसी प्रोग्राम खास खबर में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, नौजवानों में मनशियात की लत की बढ़ती हुई लानत को रोकने के लिए एक अहम इक़दाम के तौर पर बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल मंडी ने पूंछ पुलिस के साथ मिलकर स्कूल के अहाते में मनशियात की लत से मुतल्लिक एक मुअस्सर आगाही प्रोग्राम का इनेकाद किया। ये तकरीब अनवर खान प्रिंसिपल बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल मंडी की मजमूई निगरानी और रहनुमाई में मुनक्कद हुई। तकरीब में तलबा, अमला के अराकीन और मुकामी मुअज़्ज़ज़ीन की भरपूर शिरकत देखने में आई। इस प्रोग्राम का मकसद तालिब इल्मों को मनशियात के इस्तेमाल के नुकसानदेह असरात के बारे में आगाह करना था। इस दौरान जलालुद्दीन फ़ानी डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर और डॉक्टर नरगिस खान इंचार्ज ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर पूंछ ने खुसूसी खिताब किया। उन्होंने मनशियात के इस्तेमाल के कानूनी, समाजी और माशी पहलुओं के बारे में बताया। प्रिंसिपल अनवर खान ने अपने खिताब में मनशियात की लत से जुड़े समाजी बदनुमा दाग पर रोशनी डाली, जो अक्सर खानदानों को बर वक्त मदद हासिल करने में रुकावट बनता है। उन्होंने मनशियात फरोशों के जानिब से नौजवान जहनों को फंसाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली हेरा फेरी के बारे में भी बताया। प्रोग्राम के दौरान निज़ामत के फ़राइज़ वाइस प्रिंसिपल हारून राठौर ने मुअस्सर अंदाज में अंजाम दिए। उन्होंने आने वाली नस्ल को तबाहकुन आदात से बचाने के लिए स्कूलों में इस तरह के बेदारी प्रोग्रामों के इनेकाद की अहमियत पर रोशनी डाली। यहाँ आपको दिया जाएगा वो बहुत कीमती मैसेज है आपके लिए भी, और आपसे मुतल्लिक जो लोग हैं आपके घर और माशरे में, उनके लिए भी आप एम्बेसडर की सूरत में यहाँ से जो मैसेज है, जो पैगाम है कि ड्रग्स जो है वो किस तरह से हमारे इस समाज के अंदर जो है वो एक नासूर की तरह फैल रही है, और जिसका नुकसान ये है कि हमारी नौजवान नस्ल जो है वो ड्रग का शिकार हो रही है, जिस्मानी तौर से, ज़हनी तौर से, अखलाकी एतबार से। ड्रग्स के क्या क्या नुकसानात हैं, ड्रग्स है क्या, हमें इससे कैसे बचना है, ड्रग्स बेचने वाला कौन होता है, ड्रग्स का शिकार बनने वाला कौन है, किस तरह से जो है हम इस प्रोग्राम के ज़रिए जानकारी हासिल करने के बाद अपने आप को भी इस लानत से। बेस्ट क्रिएशन ऑफ ऑलमाइटी, अगर अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है, तमाम जिया जोन पर इसको शर्फ हासिल हुआ है, बरतरी हासिल हुई है, तो हमारी कुछ जिम्मेदारियां भी हैं। राइट्स एंड ड्यूटीज़ हमेशा पैरेलल चलती हैं। जहाँ पर इंसान के कुछ हकूक़ हैं, वहाँ पर इंसान के कुछ फ़राइज़ भी। हकूक़ और फ़राइज़ को जब हम समझ कर चलेंगे, पैरेलल लेकर चलेंगे, तो फिर इंशाअल्लाह माशरा सुधर जाएगा। जहां पर एक इंसान होने के नाते हमारे ये हकूक हैं कि हम इस माशरे के अंदर तमाम जिया जून पर, तमाम मखलूक पर बरतरी हासिल किए हुए हैं बाहुक्म बारी ताला बफज़ल रब्बी, वहाँ पर हमारे फ़राइज़ भी हैं कि हमें इस माशरा को साफ़ सुथरा रखने का, इसको कामयाब बनाने का एक जिम्मेदारी भी हमारे कंधों पर आए थे। के बच्चों, आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा हुआ है कि बीड़ी के पैकेट्स के ऊपर या सिगरेट के पैकेट्स के ऊपर इतना बड़ा बड़ा लिखा होता है कि स्मोकिंग काज कैंसर, लेकिन सभी के पास स्मार्टफोन है। अभी तक आप में से किसी ने भी अपने घर वालों को मना नहीं किया होगा कि भाई ये इससे पीने से मुंह का कैंसर हो सकता है, लंग्स का कैंसर हो सकता है, या फिर वो और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। लेकिन आप बच्चे वो अपने माँ बाप को जाके ला के देते हो कि पियो। लेकिन उसका ये है, मैं कल भी सर से डिस्कस कर रही थी कि आज से 10 साल के बाद सबसे ज़्यादा हमारे जे के स्टेट में क्या सबसे ज़्यादा यहाँ पे केसेस होंगे जो कैंसर के काज करेंगे, जो कैंसर के केसेस होंगे। हम अभी ड्रग्स को लेके चल रहे हैं ना, ड्रग्स जैसे आपके पास, आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर क्या करता है, आपको बुखार हुआ है, आप डॉक्टर के पास जाओगे, डॉक्टर सिंपल आपको एक पैरासिटामोल की टैबलेट लिख के देगा, ये खा लो तो आपका फीवर खत्म हो जाएगा। अब जब आप वो एक टैबलेट लेते हो, अब अगर उसी को बार बार रिपीट करना शुरू हो जाओगे तो बॉडी को उस चीज़ की आदत पड़ जाती है।
عادت پڑ جاتی ہے. جیسے سر نے بولا آپ کو کہ ڈوپامین جو ہے وہ لیول باڈی میں رائز کرنا سٹارٹ ہو جاتا ہے, آرٹیفیشیل خوشی ملنا شروع ہو جاتی ہے. اگر بائی دی وے کسی کے گھر میں کبھی بھی ایسا ہوا ہے, آپ نے آئے دن نیوز میں سنا ہوگا کہ بہت ساری ڈیتھس بھی ہوئی ہیں ڈرگ ابیوز کی وجہ سے. ابھی 17-18 سال کے بچے جو ہیں وہ ڈرگس لے رہے ہیں, اور آپ بدقسمتی یہ دیکھیے کہ 12 سے لے کے 25 سال کا جو بچہ ہے وہ سارے کس کے بیچ میں آ رہے ہیں, ہیروئن کے کا. جیسے سر نے ابھی آپ کو انجیکشن کا بولا نا, ہمارے پاس جو کیسز ہیں وہ 12-13 سال کا بچہ جو وہ بانگ لے رہا ہے. یہ ایک ایسی دلدل ہے کہ جس میں ایک بار پاؤں رکھا تو پھر واپسی کا راستہ کوئی نہیں ہے. بہت ساری چیزیں ہیں, ایڈکشنز ہیں. ہمارے یہاں برا سمجھا جاتا تھا یہ شخص شراب پیتا ہے, یہ چرس پیتا ہے, افیم کھاتا ہے, تمباکو نسوار استعمال کرتا ہے. یقیناً وہ بری باتیں ہیں, ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہیں, لیکن وہ اتنی ہائیلی ایڈکٹیو نہیں ہے جتنا یہ نارکو ٹیررزم کی وجہ سے جو چٹا یہاں ہمارے پاس آیا ہے کہ اس کی ایک ڈوز جب اپنی زبان پہ لگ گئی یا اس کے فیومز, اس کا دھواں اندر لے لیا, یا انجیکٹیبل سے اگر وہ انجیکٹ ہو گئی, تو ایک سنگل ڈوز اتنی ہائیلی ایڈکٹیو ہے کہ دوبارہ اس کو لیے بغیر زندگی کا کوئی چارہ نہیں ہے. اور جو اس دلدل میں گیا, تو جیسے آپ نے پہلے سنا کہ ایک بار جس نے یہ استعمال کر لی وہ ڈوبتا چلا گیا, گھر میں چوریاں کرتا ہے, دوستوں کی چوریاں کرتا ہے. بہت سارے لوگ پونچھ میں ہم نے ایسے دیکھے جو جا کے مندر میں یا زیارتیں جو ہوتی ہیں وہاں جو سیف لگے ہوتے ہیں, جس صندوقڑی میں لوگ نیاز نظر کے پیسے ڈالتے ہیں, وہاں سے وہ چرانا شروع کرتے ہیں. گاڑیوں کے شیشے توڑ کے بیچنا شروع کرتے ہیں, گاڑیاں چوری ہونا شروع ہوئیں. تو گویا کہ ہر طرح کی غلاظت کا سفر اس ایک ہلکے سے, ہم سمجھتے ہیں کہ 1 سیکنڈ کا مزہ, تو وہ گمراہ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اب ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ پہلے تو یہ ہے کہ اپنے آپ کو بچانا, اور دوسری بات یہ ہے کہ سچا دوست وہی ہے جو اپنے دوست کی برائیوں پہ پردہ تو ڈالے لیکن اس کو برائیوں کے راستے پہ چلنے سے روکے. اگر آپ یہ آبزرو کرتے ہیں کہ آپ کا کوئی بھائی, کوئی بہن, یہ بات عجیب لگتی ہے, ہم عام طور پہ یہ سوچتے ہیں کہ لڑکے ہی شاید اس میں انوالو ہوں گے, لیکن ڈاکٹر صاحب نے جو ریفرنس دیا کہ وہ جو 2 بچیاں تھیں جنہوں نے گھر کا 5 لاکھ روپیہ صرف اس شوق میں کہ ہم نشہ کریں گے ضائع کر دیا, اپنی صحت بھی بگاڑ دی, گھر بھی بگاڑ دیا, تو بچیاں بھی اس میں انوالو ہیں. اور جو بیہیویئرل چینجز, جو آپ کے مزاج کی تبدیلیاں ہیں, جو آدمی آپ کے ساتھ کھیلتا تھا, بیٹھتا تھا, اگر 4 دن سے آپ کے ساتھ بات نہیں کر رہا, یا جو کبھی لڑتا نہیں تھا, مرنے مارنے پہ آمادہ ہوا ہے. گھر میں دیکھیں جو بھائی آتا تھا ماں کی مدد کرتا تھا, کہیں بکریاں چل رہی ہیں وہاں چلا گیا, کسی پیڑ پر سے ہاڑیاں پلپ اتار کے کھا رہا تھا, وہ اگر بند ہو گیا ہے کمرے میں, کسی سے بات نہیں کرتا ہے, کھانا نہیں کھا رہا ہے, بھوک کم لگ رہی ہے یا زیادہ لگ رہی ہے, تو یہ جو چینجز ہیں, ضروری نہیں ہے کہ یہ نشے کی علامتیں ہوں, لیکن نشے کی علامتوں میں سے بڑی علامتیں ہیں. اگر کسی کو آپ ایسا کرتا دیکھتے ہیں تو بتائیں. جو دوسری اور اردو چینل میں آج بس اتنا ہی. اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. آپ ہمارے چینل سبسکرائب کریں, ویڈیوز لائک اور شیئر کریں, کمنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے نوازیں اور بیل آئیکن لازمی کلک کریں. خدا حافظ.